दुनिया में तेल की कीमतें नीचे, पाकिस्तान में पेट्रोल फिर महंगा। पेट्रोल की कीमत में 4 रुपए 45 पैसे फी लीटर का इजाफा। पेट्रोल की नई कीमत 333 रुपए 1 पैसे फी लीटर मुकर्रर। डीजल की कीमत में 2 रुपए फी लीटर की कमी। डीजल की नई कीमत 383 रुपए 86 पैसे फी लीटर। डिवीजन ने आज के लिए पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। दूसरी तरफ आलमी मार्केट में तेल की कीमतों में मजीद कमी देखने में आई। अमरीकी खाम तेल $75 फी बैरल तक नीचे आ गया। बरतानवी खाम तेल की कीमत $96 फी बैरल हो गई। लोगों की बड़ी ख्वाहिश है और रहेगी कि किसी भी तरीके से मेरे और उनके ताल्लुकात खराब हो जाए, लेकिन मुस्तकबिल फिर क्या देख रहे हैं? हुकूमत का मुस्तकबिल बिल्कुल 5 साल पूरे करेंगे। शहबाज साहब 5 साल प्राइम मिनिस्टर रहेंगे। ये जो मर्जी कर लें, बयान में से जो मर्जी निकाल लें, सारा कुछ कर लें, लेकिन वो इंशाल्लाह ताला 5 साल वज़ीर आज़म अपना टाइम पूरा करेंगे। मैंने परफॉर्मेंस के ऊपर प्राइम मिनिस्टर को जवाब देना है और मैं प्राइम मिनिस्टर साहब से सिर्फ ये रिक्वेस्ट करनी है कि थर्ड पार्टी वैल्यूएशन कराएं, तमाम मिनिस्ट्रीज़ की परफॉर्मेंस को उससे वैल्यूएट कराएं और जो रिज़ल्ट है वो पब्लिक के सामने होना चाहिए ताकि सबको पता हो कि कौन सी मिनिस्ट्री कितना परफॉर्म कर रही है। वज़ीर आज़म 5 साल मुद्दत पूरी करेंगे, हुकूमत कहीं नहीं जा रही। लोगों की ख्वाहिश है मेरे और वज़ीर आज़म के ताल्लुकात ख़राब हो जाएं, लेकिन ऐसा नहीं होगा। अपनी परफॉर्मेंस पर वज़ीर आज़म को जवाबदेह हूँ। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की दुनिया न्यूज़ से खुसूसी गुफ्तगू। कहा, काबीना में मेरी हाज़िरी 70% के करीब है। वज़ीर आज़म तमाम वजारतों का थर्ड पार्टी ऑडिट कराएं, जो नताइज आएँ वो आवाम के सामने रखे जाएँ ताकि मालूम हो सके कि कौन सी वजारत कितनी कारकर्दगी दिखा रही है। हुकूमत का हिस्सा हूँ, अपनी हुकूमत को चार्ज शीट क्यों करूंगा? मुल्क में 80 साल से जो निज़ाम चल रहा है वो तबाह है। अगर निज़ाम सही चल रहा होता तो हम कहां से कहां पहुंच जाते। वज़ीर आज़म को सिस्टम ठीक मिलता तो 100 गुना ज़्यादा तेज़ी से मुल्क को आगे ले जाते। शहबाज शरीफ ने मौजूदा हालात में भी रेवेन्यू कहां से कहां पहुंचा दिया है। वज़ीर आज़म रोज़ाना 14 से 16 घंटे काम करते हैं। अगर हालात बेहतर हो जाएं तो 1000 गुना बेहतर नताइज आएंगे। मुश्किल हालात में वज़ीर आज़म ने FBR का सिस्टम ठीक कर दिया। हुकूमत ने बहुत सारी इस्लाहात की। आपने जंग जीत ली, सिफारती कामयाबियां हासिल कर ली। जिन लोगों ने कहा कि 30 साल का सफर 3 साल में मुकम्मल किया, उनका शुक्रिया। वज़ीर आज़म 2 रोज़ा सरकारी दौरे पर आज सऊदी अरब रवाना होंगे। आला सतह का वफ्द भी वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के हमरा होगा। वज़ीर आज़म सऊदी वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात करेंगे। दो तरफ़ा ताल्लुकात और ख़ित्ते की सूरत हाल ज़ेर गौर आएगी। अमरीका ईरान जंग और अमन मुज़ाकरात से मुतालिक भी तबादला ख्याल किया जाएगा। ईरान से डील करना चाहता हूं, मैं लोगों को मारना नहीं चाहता। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का लास वेगास में तकरीब से खिताब। कहा, ईरान से बातचीत जारी है, देखें क्या होता है। ईरान किसी सूरत एटमी हथियार नहीं रख सकता। ईरान के साथ मुज़ाकरात मुश्किल और तवील होंगे। ईरानी निज़ाम अंदरूनी तौर पर तकसीम का शिकार है। अमरीकी नायब सदर JD वैंस का फॉक्स न्यूज़ को इंटरव्यू। कहा, ईरान में कुछ हल्के जंग के खात्मे बाज जंग जारी रखने के ख्वाह हैं। ईरान के साथ मुज़ाकरात आसान नहीं होंगे, मतलूबा नताइज के लिए वक्त लगेगा। अमरीका फौजी, इख्तिसादी और सिफारती ज़राए इस्तेमाल करते हुए ईरान से निमटने की कोशिश कर रहा है। अमरीका का मकसद अपने आवाम के लिए बेहतरीन मुमकिना नतीजा हासिल करना है। मतलूबा नताइज हासिल करने में मुश्किलात और वक्त दरकार होगा। असलहे में कमी क्यों हुई? अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप वजीर जंग पीट हेग्सेथ पर बरस पड़े। अमरीकी अखबार वाशिंगटन पोस्ट की रिपोर्ट के मुताबिक सदर ट्रंप ने गुज़िश्ता हफ्ते कैंप डेविड में होने वाले इजलास के दौरान पीट हेग्सेथ पर गुस्सा किया। तवील फासले तक मार करने वाले गाइडेड मिसाइलों के ज़खायर में कमी ने ईरान जंग मुश्किल बना दी। फ़ज़ाई दिफाई निज़ाम के इंटरसेप्टर्स की किल्लत ने ईरान के खिलाफ बड़े हमलों के इम्कानात महदूद कर दिए। व्हाइट हाउस के तर्जुमान कैरोलिन लेविट ने कहा है कि वाशिंगटन पोस्ट की रिपोर्ट 100% झूठी है। सदर ट्रंप को वजीर जंग पर मुकम्मल एतमाद है। पेंटागन ने भी रिपोर्ट को बेबुनियाद और बदघड़त करार दे दिया।
امریکہ سمجھ رہا تھا جنگ اور پابندیوں سے شام کی طرح ایران میں بھی حکومت الٹ دے گا۔ ایرانی صدر مسعود پزشکیاں کہتے ہیں امریکہ کو ایران میں حکومت کا تختہ الٹنے میں ناکامی ہوئی۔ نئے سپریم لیڈر نے ایران کو متحد اور مضبوط بنایا ہوا ہے۔ سپریم لیڈر آیت اللہ مجتبی خامنائی سے رابطہ کرنا مشکل ہے۔ سپریم لیڈر کی موجودگی ایرانی عوام کے لیے غیر معمولی طاقت کا سبب ہے۔ تمام تر مشکلات کے باوجود ایران طاقتور اور باوقار ملک کہلاتا ہے۔ آخر امریکہ ایرانی یونیورسٹیوں اور تحقیقی اداروں کو نشانہ کیوں بناتا ہے؟ ایران اور عمان آبنائے ہرمز میں متفقہ بحری راستے پر متفق۔ ترجمان ایرانی وزارت خارجہ اسماعیل بقائی کا کہنا ہے عمان کے ساتھ آبنائے ہرمز کے معاملے پر پر اتفاق ہو گیا۔ ایران اور عمان کے درمیان ہونے والا معاہدہ اس بات کی ضمانت نہیں کہ آبنائے ہرمز مکمل طور پر محفوظ ہو گئی۔ تیسرا فریق مداخلت نہ کرے تو ایران اور عمان کا مشترکہ اعلامیہ فائنل ہے۔ پاکستان اور قطر کے ساتھ مختلف امور پر تبادلہ خیال جاری ہے۔ آبنائے ہرمز پر ایران عمان نئے انتظام کی مفاہمت آخری مرحلے کے قریب ہے۔ جہازوں کے راستے کا قابل ذکر حصہ ایرانی پانیوں سے گزرے گا۔ ایران کے نائب وزیر خارجہ کاظم غریب آبادی نے کہا ہے کہ نیا ماڈل پچھلے 60 برسوں سے جاری انتظام سے مختلف ہوگا۔ ایران عمان مفاہمت کا مطلب یہ نہیں آبنائے ہرمز مکمل کھولی جائے گی۔ امریکہ سے اشارے ملے ہیں، وہ وعدوں پر پھر سے عمل کے لیے تیار ہے۔ جہازوں سے ٹرانزٹ فیس کا معاملہ ایرانی قیادت کے فیصلوں اور امریکی رویے پر منحصر ہوگا۔ اقوام متحدہ نے آبنائے ہرمز کھلنے کی تصدیق نہیں کی۔ اقوام متحدہ کے نائب ترجمان فرحان حق نے کہا ہے کہ آبنائے ہرمز کے دوبارہ کھلنے کے حوالے سے کوئی معلومات نہیں۔ اقوام متحدہ تمام فریقوں کے مذاکرات کا راستہ اپنانے کی حوصلہ افزائی کرے گی۔ کسی بھی تنازع کا پائیدار حل بات چیت اور سفارتی کوششوں کے ذریعے ہی ممکن ہے۔ حوثی تنظیم انصار اللہ کا خلیج عدن میں سعودی ٹینکر کو نشانہ بنانے کا دعویٰ۔ سعودی عرب کی جانب سے تیل بردار جہاز کو نشانہ بنانے کی تصدیق نہیں کی گئی۔ یمنی حوثی نے بحیرہ احمر میں بھی سعودی آئل ٹینکر پر حملہ کیا۔ کہا سعودی عرب کی بحری ناکہ بندی جاری رہے گی۔ وزیر داخلہ محسن نقوی سے چین اور ترکیے سے تربیتی کورس مکمل کر کے واپس آنے والے اے ایس پیز کی ملاقات۔ اے ایس پیز نے غیر ملکی تربیتی کورسز کو پیشہ ورانہ صلاحیتیں بڑھانے کے لیے بہترین تجربہ قرار دیا۔ وزیر داخلہ کا غیر ملکی تربیتی پروگرامز کو پولیس افسران کی پیشہ ورانہ تربیت کا مستقل حصہ بنانے کا اعلان۔ محسن نقوی نے کہا اسلام آباد میں چین کی طرز پر لا انفورسمنٹ انویسٹیگیشن سینٹر کے قیام کے لیے پائلٹ پروجیکٹ شروع کیا جائے گا۔ جدید پولیسنگ کے کامیاب ماڈل سے استفادہ کر کے پولیس نظام کو مزید مؤثر بنایا جائے گا۔ جرائم کی روک تھام اور مؤثر نگرانی کے لیے وزارت داخلہ کے ایوی ایشن ونگ میں جدید ڈرونز شامل کیے جائیں گے۔ نیشنل پولیس اکیڈمی میں اسپیشلائزڈ انویسٹیگیشن رومز قائم کیے جائیں گے۔ ملک میں نئے صوبے بننے چاہیے یا نہیں؟ دنیا نیوز کو اپنی رائے سے آگاہ کریں۔ اسکرین پر دیے گئے نمبر پر ایس ایم ایس اور واٹس ایپ کریں۔ آپ فیس بک، یوٹیوب، ایکس اور انسٹاگرام پر بھی رائے دے سکتے ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی زیر صدارت صاف پانی اتھارٹی سے متعلق خصوصی اجلاس۔ مریم نواز نے ڈرنکنگ واٹر بوٹل پر چارجز لگانے کی تجویز مسترد کر دی۔ 4 اضلاع میں بوتل ڈرنکنگ واٹر کے پائلٹ پروجیکٹ پر یومیہ رپورٹ طلب۔ بہاولپور، رحیم یار خان اور خوشاب کے ڈپٹی کمشنرز کو کلین ڈرنکنگ واٹر کے بارے میں عوامی فیڈ بیک لینے کی ہدایت۔ پنجاب کے مختلف اضلاع میں 864 واٹر فلٹریشن پلانٹ کی تعمیر شروع کر دی گئی۔ صوبے بھر میں واٹر فلٹریشن پلانٹ کے 1886 پروجیکٹس کو جلد مکمل کرنے کی ہدایات۔ مریم نواز نے کہا کہ عوام کو ان کی دہلیز پر پینے کا صاف پانی پہنچانا میرا عزم ہے۔ پینے کا صاف پانی پنجاب کے ہر شہری کا حق ہے۔ جہاں پینے کا صاف پانی میسر نہیں، وہاں ہر صورت بوتلوں میں پانی پہنچائیں گے۔
वज़ीर आला के पी सोहेल अफरीदी का 27 सितंबर को इस्लामाबाद की जानिब मार्च का ऐलान। पेशावर में जलसे से खिताब में कहा, बानी PTI और बुशरा बीबी को फैमिली और ज़ाती मुआलिज से मिलने दिया जाए। बानी PTI के मेरिट पर केसेस सुने जाएं। 2018 से 2022 तक खैबर पख्तूनख्वा में अमन देखा था। 2022 से अब तक मुल्क के हालात बदतर हो रहे हैं।